पाकिस्तान पाक आर्मी पाक आर्मी। मेरा नाम है, मैं वाल्मीकि हिंदू बरादरी का चेयरमैन हूँ और मोदी सरकार आज हमें देख ले कि हमारी पूरी कौम, पूरी मिनाटी, सिख, ईसाई, हिंदू इस वक्त मैदान में उतरे हुए हम अपने पाक फौज के साथ हैं। अगर वो अपने हथकंडों से बाहर को आया तो हम उनको इंडिया में दाखिल होंगे, मानेंगे, बच्चे उनका जनाजा निकालेंगे। डॉक्टर हाजरा डिविजनल प्रेसिडेंट खवातीन विंग PMLN पैगाम ورکول غواړم چې صرف دا خلک دی وګوري چې دا څومره ځوانان راغلي دي د دې جذبې ته دی وګوري او موږ د جنگ نه یریږو نه، موږ امن خوښو. زموږ فوجیان چې څنګه لګیا دي موږ دا اپریشیټ کوو. موږ میندې خویندې ټول د دې فوجیانو په شا باندې ولاړ یو او جاني مازونه مچولي او دوی ته دعاګانې کوو. او بله خبره دا چې زموږ په زلمو کې دومره جذبه ده چې انشاءالله دا خو صرف د دې هغه جو کوشش وو که حمله وشوه انشاءالله د آرمي او د فوج سره به زموږ زلمي رواني او زلمونه مخکې به ورسره دا میندې خویندې هم ولاړې دي. موږ فوج سپورټ کوو او دا زموږ ملک دی، زموږ مور ده. د خپلې مور څادر ته چې څوک زموږ د مور څادر ته څوک په خیرنو سترګو وګوري دا زلمي به د هغې نه سترګې وباسي. पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। मोदी ने शबे खून मारा और आर्मी कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए पाकिस्तान की सरहदात की खिलाफ वर्जी की है, लेकिन उस रात भी पाकिस्तानी फौज सड़कों पर निकली और पाकिस्तान अफवाज है और जो एयरबेस है पाकिस्तान के अफवाज के मैदान में निकलकर उनके तैयारों को गिराया, हिंदुस्तान को शिकस्त दी। लेकिन आज इस जुमे के रोज पूरे पाकिस्तान के अंदर उलमा, मदारिस, ताजिर बरादरी, तमाम मकातब फिक्र, हिंदू, सिख और क्रिश्चियन कम्युनिटी ताजिर बरादरी मैदान में निकलकर उस हिंदुस्तान और मोदी सरकार को पैगाम दे रही है जिस जंग का आगाज आपने किया है इंशाअल्लाह उस जंग का खात्मा अब पाकिस्तानी कौम इस अंदाज से करेगी।